राज्य सरकार पिउथै किनको अवहेलाइ सुभद्रा जोजनार जो ट्रांस ट्रान्स जो मिन महिला अनि ट्रांस ओमेन जो अनि मध्य सुभद्रा जोजनार अन्तर्भुक्त कथा जोटा गरि ना म गोटि कथा कि महिला सशक्तिकरण को, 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 को सशक्तिकरणक सुभद्रा योजना जहाँ इलेक्शन पूर्व निर्वाचन पूर्व ठीक पूर्वकांशले ठिक अहिले लिटिल बिट भारी कन्फ्युज बहुज व्यक्ति विशेष जो आमे म अधिकार पाछु अब आमेन्ट ट्रान्सओमेन निजर अस्तित्वपूर्ण लडै गरिक आम अधिकार पाछु आ सर्वोच्च न्यायालय धरी सरकार राज्य सरकार विगत सरकार भारतवर्ष र विभिन्न राज्यले विभिन्न प्रकार सरकार मानिस चाहिँ मते भारी दुख लागु कि एसएसपिडी तरफरु एसएच फर्मुलेसन होइछ आम म विभिन्न सुविधा सुझग जोगै दिन्छ जो, कितना को ना कोठी राज्य सरकार पुणी आनर मान को, को सुभद्रा योजना जो जो, जो मानते महिला अच्छा जो मैंने सुभद्रा योजना अंतर्भुक्त करवा क्या जो निश्चित रूप से दावी रखी ना नै सबै जिनिस साङेसाङ आन्दोलन हेर्नु नुहे म प्रथमे चेष्टा कि उपमुख्यमन्त्री म प्रभात परिडा महादयको सहित कथा आलोचनाम जो कथा हे एम म आड गराइ नै निश्चित रूपमा आमे म त सु पचास हजार टङा मिल्यो बोली पो कहिले जो एसओपी जारी होला दस हजार जो गोटे गए राखी आ गएपछि ओम महिला दिवस म कि को ट्रांस ओमेन मानको कथा कि जो मैले घर परिवार दुनिया समाज र ताडना पर सब छाडि चाहिँ नारी छाडी को जोजन अन्तर्भुक्त निश्चित रूपमा भुली नाम कथा त चिन्ता गरिन्ड ओ कथा केत कि जाने पारि भाई मो सदा बेले सरकार साङ्ग्रे थि मो कम्युनिटर डेभलपमेन्ट पाई

ସେମିତି କିଛି ମାନେ ନାହିଁ ସମୟ ଯଦି ଆସିବ ଦେଖିବା କିନ୍ତୁ ମୁଁ ସଦାସର୍ବଦା ଚେଷ୍ଟା କରିଛି ମୋ କମ୍ୟୁନିଟି ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ